جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज पाकिस्तान माशी हवाले से मे डे से गुज़रा। आज डॉलर की कदर में ₹8.80 का इजाफ़ा हुआ और डॉलर 124 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। ये इंटरबैंक रेट था और मार्केट में कहीं 128 का था, कहीं 130 का था, बल्कि अवेलेबल ही नहीं था। हमारा स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 41,000 की नफसियाती हद से भी नीचे चला गया, मंदी का शिकार हुआ, क्रैश कर गया। और आलमी इदारे ने आउटलुक जो रेटिंग है पाकिस्तान की वो मुस्तहकम से मनफी कर दी। इससे पहले ये मुस्तहकम से मनफी मूडीज़ ने की थी, अब फिच ने कर दी है। उसके मईशत पर क्या असरात होंगे, बरामदात पर क्या असरात होंगे, हमारे इदारे जो बैरूनी कर्ज़े लेते हैं उन पर क्या असरात हुए, ये मईशतदान बखूबी जानते हैं। इस सूरत हाल में इम्पोर्टर अपनी जगह परेशान है, एक्सपोर्टर अपनी जगह परेशान है, सनतकार अपनी जगह, सरमायाकार अपनी जगह पे, वर्कर अपनी जगह पे, पूरी कौम परेशान है कि ये हालात क्या रुख अख्तियार कर रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं। क्या खुदा नखास्ता हम डिफ़ॉल्ट की तरफ तो नहीं बढ़ रहे। हमें एक माह से वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल साहब रोज़ाना हर दूसरे से दिन खुशखबरी सुनाते हैं कि बस IMF से मुआहदा हो गया है और पैसे आने लगे हैं। पिछले हफ्ते उन्होंने कहा 1 अरब 17 करोड़ रुपया हमें पहुंच जाएगा। लेकिन आज की इत्तलात ये हैं कि IMF ने अभी भी हमें पैसे देने का कोई फ़ैसला नहीं किया। उनकी एग्जीक्यूटिव बॉडी का इजलास होगा, वहाँ ये जायज़ा लिया जाएगा कि हमारे साथ जो मामला तय किए हैं मौजूदा हुकूमत ने उन पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं हो रहा। इत्तलात ये गश्त कर रही हैं कि IMF के दबाव पर और आलमी मार्केट में बढ़ती हुई कीमतों की बुनियाद पर तेल की कीमतें एक दफ़ा फिर बढ़ाई जा रही हैं। कितनी बढ़ाई जाती हैं हुकूमत जानती है या हमारा अल्लाह जानता है। ऐसी मुश्किल सूरत हाल में हुक्मरान इत्तेहाद का एक इजलास हुआ जिसने गौर किया कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून और उसकी इत्तेहादी पार्टियों को जो इबरतनाक शिकस्त हुई है उसके असबाब क्या थे और आइंदा का लाएहमल क्या होना चाहिए। वहाँ हस्ब तवक्को हस्ब आदत ये फ़ैसला हुआ कि चूँकि इमरान खान नए इंतखाबात का मुतालबा कर रहा है इसलिए ये मुतालबा नहीं माना जाएगा। आवाम से राय नहीं ली जाएगी। आवाम पर जो क़यामतें इस वक्त ढाई जा रही हैं उनका सिलसिला जारी रहेगा, ख़्वाह वो ख़ुदकुशियाँ करें, ख़्वाह वो गुर्बत व अफलास से मरें, और लेकिन उन्हें हक़ के राय दही नहीं दिया जाएगा क्योंकि उसका नतीजा हुक्मरान इत्तेहाद के लिए बेहतर नहीं होगा। और ऐन मुमकिन है कि जिस तरह के नताइज पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में आए उसी तरह के नताइज का सामना जनरल इलेक्शन में भी हो। और तो इसलिए हुकूमत जारी रखनी चाहिए, मुकाबला करना चाहिए। इस वक्त मुकाबला महंगाई का नहीं किया जा रहा, इस वक्त मुकाबला मईशत के मैदान में नहीं हो रहा, इमरान खान का सियासी मैदान में मुकाबला किया जा रहा है। और हुकूमत के तर्जुमान ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें यही कहा है कि हम इमरान खान को आगे नहीं बढ़ने देंगे, इमरान खान के बयानिए को आगे नहीं बढ़ने देंगे, डट कर मुकाबला करेंगे और उसके जो नताइज हों वो तो अवाम ने भुगतने हैं। ज़ाहिर बात है हुक्मरानों ने पहले का भुगते हैं कि आइंदा भुगतेंगे। लेकिन जो संजीदा हल्के हैं वो फ़िक्रमंद हैं कि क्या जब हमारी बरामदात जो हैं वो बढ़ रही हैं और वो हम रोक नहीं पा रहे, क्योंकि एक तो है ना कि उसकी आप हुजूम बढ़ाएं, अगर हुजूम ना भी बढ़ाएं तो लेकिन जो डॉलर की कीमत जिस तरह बढ़ रही है तो हमारा जो ज़र मुबादला के ज़ख़ायर पर है दबाव है वो तो बढ़ता चला जा रहा है। हुजूम वही रहेगा दरामदात का, लेकिन उसके जो माली जो दबाव होगा वो ज़्यादा होगा, मालियत उसकी ज़्यादा होगी। और बरामदात हमारी इसलिए नहीं बढ़ रही कि अब जो एक्सपोर्टर है, बरामद कुनिंदा है, वो ये सोचता है कि मैं किस रेट पर कोई सौदा करूं और क्या
اس ڈالر کے جو اتار چڑھاؤ ہے اس کی وجہ سے میری جو لاگت ہے پیداواری لاگت وہ بھی پوری ہوگی یا نہیں ہوگی، اور صنعت کار جو ہے اپنی جگہ پہ پریشان ہے، عام آدمی جو ہے وہ اس پریشانی کا شکار ہے کہ اتنی مہنگائی، اتنی کساد بازاری سے میں کس طرح نبرد آزما ہوں گا، کس طرح مقابلہ کروں گا اور مستقبل میں کیا ہوگا۔ جو صورتحال اکانومی کی ہے اس کی وجہ سے لوگوں نے پیسہ روک لیا ہے، یعنی حالت یہ ہے کہ آہستہ آہستہ جو مینوفیکچرنگ کا شعبہ ہے وہ سکڑ رہا ہے، وہ اپنی مینوفیکچرنگ بند کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ وہ سودا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ میں چیز کو کتنے پر بیچوں، کتنے کا سودا کروں اور میری کاروباری لاگت کیا ہوگی، پیداواری لاگت کیا ہوگی۔ تو اس صورتحال کا اس کے سوا کوئی حل نہیں ہے کہ سیاستدان کو مل بیٹھیں، ظاہر ہے یہ مل بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کو کوئی بٹھائے اور ان کو کوئی سمجھائے کہ اب وہ وقت آیا ہے۔ ماضی میں ایک نعرہ لگا تھا، جناب علامہ طاہر القادری صاحب نے لگایا تھا کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ۔ آج وہ وقت آیا ہے جب واقعتاً سیاست نہیں ریاست بچانے کی ضرورت ہے۔ جب سری لنکا کی کوئی بات کرتا ہے تو بہت سارے لوگ چی بجبی ہوتے ہیں، ان کی تیوریوں پر بل پڑ جاتے ہیں کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں، ایک نیوکلیر پاور جو ہے وہ خدا نخواستہ کیسے ڈیفالٹ کر سکتے۔ اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے، لیکن جب ہم سیاست میں پڑھ کر اپنے سیاسی مفادات، ذاتی مفادات کو ترجیح دیں گے اور ہرگز نہیں سوچیں گے کہ ملک کا کیا بنے گا، یہ جو معاشی بحران ہے جس سے بڑے بڑے ملک جو ہیں ان کی ہمت جواب دیتی چلی جا رہی ہے، تو ہم کس باغ کی چڑیاں ہیں اور ہم کس طرح ان کا مقابلہ کریں گے جن کے زر مبادلہ کے ذخائر جو پچھلے سال، اس سال کے اوائل میں جنوری فروری میں 23 ارب ڈالر تھے، وہ 10-11 ارب ڈالر تک پہنچ گئے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کس طرح سے مقابلہ کر پائیں گے؟ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ عام انتخابات کی طرف جایا جائے۔ عام انتخابات میں جب عوام کسی حکومت کو اپنا مینڈیٹ دیں گے، اپنے اعتماد سے نوازیں گے، تو وہ ملکی حالات کو ٹھیک کرنے کی بہتر پوزیشن میں ہوگی، وہ بہتر فیصلے کر سکے گی، وہ مشکل فیصلے بھی کرے گی تو عوام اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ عوام کی مایوسی کو، بے یقینی کو وہ یقین اور اعتماد میں بدلے گی۔ تو اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارا حکمران اتحاد کیا سوچ رہا ہے، زرداری صاحب کیا سوچ رہے ہیں، شہباز شریف صاحب کیا سوچ رہے ہیں۔ معاملات کی گرفت ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہے، وہ معاملات ان کی گرفت میں نہیں آ رہے، سیاست ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہے، اقتدار ان کے ہاتھوں سے نکل رہا ہے، لیکن وہ اپنی ضد پر قائم ہیں کہ جی ہم تو اپنی مدت پوری کریں گے۔ اب وہ کیسے پوری کریں گے یہ وہی جانتے ہیں یا اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے فضل سے نوازے اور پاکستانی عوام کی مشکلات دور کرے۔ بہت شکریہ۔